बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। तारीख़ में कुछ नाम ऐसे होते हैं जिन्हें सिर्फ याद नहीं किया जाता बल्कि एहतराम से लिया जाता है। कुछ लोग सिर्फ अपने ज़माने को नहीं बदलते बल्कि आने वाली सदियों के दिलों पर भी हुकूमत करते हैं। जी हाँ, आज हम एक ऐसा अज़ीम वली, मुहद्दिस, फ़क़ीह और दाई की दास्तान सुनाने जा रहे हैं जिनके इल्म से बगदाद रोशन हुआ, जिनकी नसीहतों ने हज़ारों गुनहगारों को तौबा पर मजबूर किया था और जिनकी सच्चाई ने डाकुओं के एक पूरे ग्रोह की ज़िंदगी बदल दी थी। जी हाँ, ये सुल्तानुल औलिया हैं, गौस आज़म सैयद शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह की इमरान अफरोज़ दास्तान है। ईरान के एक सब्ज़ इलाके जिलान में एक नहायत दीनदार और बावक़ार घराना आबाद था। इसी घर में रमज़ान मुबारक की बाबरकत साअतों में एक बच्चे ने आँख खोली जिसका नाम रखा गया अब्दुल क़ादिर। ये किसी आम बच्चे की पैदाइश नहीं थी बल्कि अल्लाह ताला ने इस बच्चे से आने वाले ज़मानों में दीन की अजीम खिदमत लेना थी। इनके वालिद सैयद अबू सालम मूसा रहमतुल्लाह अलैह इबादत गुज़ार और मुत्तक़ी इंसान थे, जबकि वालिदा उम्मुल खैर फ़ातिमा निहायत नेक, साबिरा और परहेज़गार खातून थी। जी हाँ, ये वो घर था जहाँ दुनिया की मोहब्बत से ज़्यादा अल्लाह की मोहब्बत सिखाई जाती थी। नन्हा अब्दुल क़ादिर मस्जिद में कुरान सुनता हुआ माँ की गोद में बैठा हुआ था। बचपन ही से अब्दुल क़ादिर का दिल अल्लाह की याद में लगता था। जब दूसरे बच्चे खेल कूद में मसरूफ़ होते तो ये खामोशी से कुरान की तिलावत सुनते, उलमा की मस्जिद में बैठते और हर बात गौर से सुनते। गाँव के एक बुज़ुर्ग एक दूसरे से कहते, इस बच्चे के चेहरे पर अजीब नूर है, अल्लाह ने इसे किसी ख़ास मकसद के लिए ही पैदा किया है। लेकिन अभी उम्र ज़्यादा नहीं हुई थी कि वालिद का साया सर से उठ गया। घर में गम छा गया, मगर इनकी वालिदा ने हिम्मत नहीं हारी। उन्होंने अपने बेटे को सिर्फ तालीम ही नहीं दी बल्कि किरदार भी दिया। वो अक्सर कहती, बेटा अगर पूरी दुनिया तुम्हारे खिलाफ हो जाए तब भी कभी झूठ मत बोलना, अल्लाह सच बोलने वालों को कभी रुसवा नहीं करता है। ये अल्फाज अब्दुल क़ादिर के दिल पर हमेशा के लिए नक्श हो गए थे। चंद साल गुजरे, अब्दुल क़ादिर जिलानी जवान होने लगे। अब इनके दिल में सिर्फ एक ही ख्वाहिश थी कि मुझे बगदाद जाना है, इल्म हासिल करना है, दीन की खिदमत करनी है। इस ज़माने में बगदाद पूरी इस्लामी दुनिया का सबसे बड़ा इल्मी मरकज़ था, जहाँ बड़े बड़े मुहद्दिस, फ़क़ीह और मुफस्सिरीन दर्स देते थे। लेकिन बगदाद का सफ़र आसान नहीं था। महीनों पर मुश्तमिल सफ़र, घने जंगलात, सुनसान रास्ते और हर तरफ डाकुओं का खौफ। आखिरकार रवानगी का दिन आ पहुँचा। वालिदा ने अपनी सारी जमा पूंजी जिसमें 40 अशरफियाँ निकाली और इन्हें अब्दुल क़ादिर के कपड़ों के अंदर एहतियात से सी दिया। फिर बेटे को सीने से लगाया। आंखों से आंसू जारी थे, लेकिन ज़बान पर सिर्फ एक ही नसीहत थी कि बेटा हर हाल में सच बोलना, कभी झूठ मत बोलना, चाहे जान ही क्यों ना चली जाए। अब्दुल क़ादिर की आंखें भी नम हो गईं। उन्होंने कहा, अम्मी जान, मैं आपसे वादा करता हूँ ज़िंदगी में कभी झूठ नहीं बोलूँगा। ये वादा सिर्फ एक माँ से नहीं था, ये वादा अल्लाह से था। अचानक घोड़ों की तेज़ आवाज़ें गूंजने लगी। हर तरफ से मुसल्लह डाकुओं ने काफ़िले को घेरे में ले लिया। लोग खौफजदा हो गए। ताजिरों ने अपना माल बचाने की कोशिश की, मगर चंद लम्हों में सब कुछ डाकुओं के कब्जे में था। एक डाकू नौजवान अब्दुल क़ादिर के पास आया और तंज़ी अंदाज में बोला, लड़के तुम्हारे पास भी कुछ है? अब्दुल क़ादिर ने निहायत सुकून से जवाब दिया, हाँ मेरे पास 40 अशरफियाँ हैं। डाकू दूर से हंस पड़ा, ये बच्चा मजाक कर रहा है, और आगे बढ़ गया। थोड़ी देर बाद एक और डाकू आया, उसने भी वही सवाल किया। अब्दुल क़ादिर ने फिर वही जवाब दिया, मेरे कपड़ों में 40 अशरफियाँ सिली हुई हैं। इस बार डाकू हैरान रह गया। वो नौजवान को अपने सरदार के पास ले गया। सरदार ने सख्त लहजे में पूछा, क्या वाकई तुम्हारे पास 40 अशरफियाँ हैं? अब्दुल क़ादिर ने पुरसुकून अंदाज में फरमाया, जी हाँ। जब कपड़े खोल कर देखे गए तो वाकई 40 अशरफियाँ मौजूद थी। सरदार हैरत से खड़ा हो गया। इसने पूछा, तुमने ये राज हमसे क्यों नहीं छुपाया? शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी ने जवाब दिया, क्योंकि रात रवाना होते हुए वक्त मेरी वालिदा ने मुझसे वादा लिया था कि कभी झूठ नहीं बोलूँगा, और मैं अपनी माँ से क्या वो वादा नहीं तोड़ सकता। ये अल्फाज बिजली बनकर सरदार के दिल पर गिरे। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। वो लरसती हुई आवाज़ में बोला, ए नौजवान, तुमने अपनी माँ से क्या वो वादा नहीं तोड़ा, और मैं बरसों से अपने रब से किए हुए वादे तोड़ता चला आ रहा हूँ। वो वहीं ज़मीन पर बैठ गया और उसने अल्लाह ताला से सच्ची तौबा की। इसके बाद इसके साथी भी रोने लगे। फिर एक एक करके सब ने ऐलान किया कि आज के बाद हम जुल्म, लूट मार और गुनाह की ज़िंदगी छोड़ते हैं। इस दिन सिर्फ एक नौजवान ने सच बोला, मगर इस सच ने सैकड़ों दिल बदल दिए थे। चंद दिन बाद अब्दुल क़ादिर जिलानी बगदाद पहुंच गए। वो शहर इल्म का मरकज़ था। हर तरफ मदारिस, उलमा, मुहद्दिसीन, फ़क़ीह की मजालिस थी, मगर इनके पास ना दौलत थी ना आसाइश, सिर्फ एक सरमाया था, अल्लाह पर कामिल भरोसा, सच्चाई और इल्म हासिल करने का जज्बा। उन्होंने दिन रात मेहनत की, भूख बर्दाश्त की, सख्तियाँ बर्दाश्त की, मगर इल्म का दामन कभी नहीं छोड़ा। रावी लिखते हैं कि ये नौजवान जल्द ही बगदाद का सबसे बड़ा आलिम बनने वाला था। इसकी आवाज़ लाखों दिलों के दिल बदलने वाली थी। इसके दर्द में बादशाह भी बैठेंगे और आम लोग भी। लेकिन इस अज़मत तक पहुंचने से पहले इसे अभी बहुत सी आज़माइशों से गुजरना पड़ेगा। बगदाद पहुंचते ही शेख अब्दुल क़ादिर जिलानी ने अपने आप को इल्म के लिए वक्फ़ कर दिया था। दिन में असातिज़ा के हल्कों में बैठते, रातों को चिराग की मध्यम रोशनी में सबक दोहराते। उन्होंने फ़िक़्ह, हदीस, तफसीर, अरबी ज़बान और अदब समेत मुख्तलिफ़ उलूम में महारत हासिल करना शुरू कर ली थी। हर उस्ताद इनकी ज़हानत, अदब और मेहनत से मुतासिर होता। वो कहते, ये नौजवान सिर्फ इल्म नहीं पढ़ता, इल्म को अपनी ज़िंदगी बना लेता है। लेकिन इल्म का ये सफ़र आसान नहीं था। बाज़ औक़ात कई दिन मुनासिब खाना नसीब ना होता। कभी सिर्फ पानी पर गुजारा करते, कभी दरख्तों के पत्ते खाकर भूख बर्दाश्त करते, मगर ना कभी किसी के सामने हाथ फैलाया, ना इल्म का रास्ता छोड़ा।
ان کی زبان پر ہمیشہ ایک ہی دعا رہتی تھی کہ اے اللہ مجھے اپنے دین کا ایسا علم عطا فرما جو میری اور تیری مخلوق کی بھلائی کا سبب بنے۔ جب دوسرے لوگ آرام کرتے حضرت عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ عبادت میں مشغول ہوتے، رات کا بڑا حصہ نماز، تلاوت قرآن اور عادت میں گزارتے۔ شیخ عبد القادر جیلانی صرف عالم بننا نہیں چاہتے تھے، وہ چاہتے تھے کہ ان کا دل بھی اللہ کی محبت سے بھر جائے، اسی لیے علم کے ساتھ ساتھ اپنے نفس کی اصلاح بھی کرتے تھے۔ چند برس گزرے، بغداد کے علماء بھی اس نوجوان کی قابلیت کا اعتراف کرنے لگے۔ لوگ کہتے اس کے علم میں گہرائی بھی اور اس کے کردار میں اخلاص بھی، یہی وہ خوبی تھی جس نے انہیں دوسروں سے ممتاز کر دیا تھا۔ وہ صرف نصیحت نہیں کرتے تھے، پہلے خود اس پر عمل بھی کرتے تھے۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ دن بھی قریب آ رہا تھا جب بغداد کی سب سے بڑی مسجد میں ہزاروں لوگ ایک ہی آواز سننے کے لیے جمع ہو رہے تھے۔ وہ آواز شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی تھی۔ ان کے الفاظ دلوں کو جھنجھوڑ دیں گے، گناہ گار توبہ کریں گے اور علم کی نئی روشنی پورے عالم اسلام میں پھیل جائے گی۔ راوی لکھتے ہیں کہ سالوں کی محنت، عبادت اور علم کے بعد وہ دن آ پہنچا جب بغداد کے علماء نے اس نوجوان عالم کو عوام سے خطاب کرنے کی دعوت دی۔ کسی کو اندازہ بھی نہیں تھا کہ یہ خطبہ تاریخ کا حصہ بن جائے گا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ منبر پر تشریف لائے، مسجد میں خاموشی چھا گئی، ہر نگاہ اس شخصیت پر جمی ہوئی تھی۔ آپ نے اللہ کی حمد اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود کے بعد فرمایا، اے لوگو، دنیا چند دن کے مہمان ہے لیکن آخرت ہمیشہ رہنے والی ہے۔ اپنے دلوں کو اللہ کی یاد سے زندہ کرو کیونکہ مردہ دل کبھی سکون نہیں پاتے۔ یہ الفاظ سن کر مجمع پر رقت طاری ہو گئی۔ آپ کے خدمات میں نہ بادشاہوں کا خوف تھا اور نہ امیروں کی خوشنودی۔ آپ سب کو ایک ہی بات کی دعوت دیتے، سچی توبہ کرو، نماز کی پابندی کرو، حلال رزق کماؤ، کسی پر ظلم نہ کرو، والدین کے ساتھ حسن سلوک کرو، قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھام لو۔ آپ رحمۃ اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے کہ جس دل میں اللہ کی محبت آ جائے اس کے لیے دنیا کی ہر چیز جھوٹی ہو جاتی ہے۔ اس کے بعد رفتہ رفتہ آپ کے درس میں ہزاروں افراد شریک ہونے لگے، تاجر، مزدور، طلبہ، علماء، حتیٰ کہ حکمران بھی آپ کی نصیحت سننے آنے لگے۔ بہت سے لوگ گناہوں سے توبہ کرتے، دشمن ایک دوسرے کو معاف کر دیتے اور معاشرے میں نیکی کی نئی لہر پیدا ہونے لگی۔ لوگ کہتے ہیں یہ صرف عالم ہی نہیں بلکہ دلوں کا معالج بھی ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ صرف خطیب ہی نہیں تھے بلکہ بہترین مربی بھی تھے۔ آپ اپنے شاگردوں کو فرماتے، علم وہی ہے جو تمہیں اللہ سے قریب کرے، اور اگر علم تمہارے اندر عاجزی پیدا نہیں کرے تو علم کا جائزہ لو۔ اس تربیت کے نتیجے میں بے شمار علماء اور داعی پیدا ہوئے جنہوں نے مختلف علاقوں میں دین کی خدمت کی۔ دن میں لوگوں کی اصلاح اور رات میں اپنے رب کے حضور سجدے میں رہتے۔ یہی تھی شیخ عبد القادر جیلانی کی زندگی۔ لیکن اب وقت قریب آ رہا تھا جب یہ عظیم شخصیت اپنے رب سے جا ملے گی، مگر اپنے پیچھے علم، تقویٰ اور اصلاح کی ایسی میراث چھوڑ جائے گی جو صدیوں تک زندہ رہے گی۔ ہر انسان کو ایک دن اپنے رب کے حضور حاضر ہونا ہے، بادشاہ ہوں یا فقیر، سب کو اس دنیا سے جانا ہے، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جس کے جانے کے بعد ان کی تعلیمات زندہ رہتی ہیں۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ بھی انہی عظیم شخصیات میں سے تھے۔ عمر کے آخری ایام میں بھی شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کے لبوں پر اللہ کا ذکر تھا۔ شاگرد آپ کے ارد گرد بیٹھے تھے۔ آپ نے فرمایا، اللہ سے ڈرتے رہو، سچائی کو کبھی نہ چھوڑو، قرآن اور سنت کو مضبوطی سے تھامے رکھو اور کسی بندے پر ظلم نہ کرنا۔ پھر آپ نے فرمایا، لوگوں کی تعریف یا مذمت کی پرواہ نہ کرو، صرف اللہ کی رضا تلاش کرو۔ شاگرد یہ نصیحتیں سن کر آپ دیدہ ہو گئے۔ پھر وہ لمحہ آ پہنچا جس سے ہر عاشق الہی کو گزرنا ہوتا ہے۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنے اہل خانہ اور شاگردوں کو دیکھا، اللہ کا ذکر کیا، دعا فرمائی اور پھر اپنے رب کے حضور حاضر ہو گئے۔ بغداد پر غم کی فضا چھا گئی۔ علماء، طلباء، عام لوگ، سب کی آنکھیں اشک بار تھی۔ بغداد کی گلیوں میں لوگوں کا ہجوم تھا، ہر شخص اپنے محبوب استاد کی آخری زیارت کرنا چاہتا تھا۔ نماز جنازہ میں بے شمار لوگ شریک ہوئے۔ ایک عظیم عالم دنیا سے رخصت ہو گیا، مگر اس کا علم، اس کی دعوت، اس کے اخلاق لوگوں کے دلوں میں ہمیشہ کے لیے زندہ کر گیا۔ شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے امت کو صرف نصیحتیں نہیں دی بلکہ علم، تقویٰ، اخلاص اور حسن اخلاق کی ایک روشن مثال بھی دی۔ ان کے درس، ان کی تعلیمات اور ان کی سیرت نے آنے والی نسلوں کو متاثر کیا۔ ان کا پیغام آج بھی وہی ہے کہ اللہ سے مضبوط تعلق قائم کرو، سچائی کو کبھی نہیں چھوڑو، علم کے ساتھ عمل بھی کرو، قرآن و سنت کو اپنی زندگی کا مرکز بناؤ، عاجزی اختیار کرو کیونکہ اللہ متکبر کو پسند نہیں کرتا ہے۔ راوی لکھتے ہیں کہ شیخ عبد القادر جیلانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ انسان کی اصل عظمت دولت، شہرت، اقتدار نہیں بلکہ اللہ کی اطاعت، علم، اخلاص اور حسن کردار ہے۔ اگر ایک نوجوان اپنی ماں کی ایک نصیحت پر پوری زندگی قائم رہ سکتا ہے تو ہم کیوں نہیں؟ اگر ایک عالم اپنی زندگی اللہ کے دین کے لیے وقف کر سکتا ہے تو ہم اپنے رب کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہمیں شیخ عبد القادر جیلانی کی سچائی، اخلاص، تقویٰ اور علم سے سبق حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ اگر آپ کو یہ تاریخی اور معلوماتی سلسلہ پسند آیا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسے مزید مستند اسلامی تاریخی پروگراموں کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔